पूरा पाकिस्तान 4 घंटे शिफा इंटरनेशनल के गेट पर खड़ा रहा। पुलिस, कैमरास, सिक्योरिटी और इमरान खान के अपने डॉक्टर्स भी अंदर इंतजार करते रहे, लेकिन इमरान खान साहब कभी उस गेट से गुजरे ही नहीं। दूसरी गाड़ी, दूसरा रास्ता और दूसरा अस्पताल। पूरा पाकिस्तान शिफा हॉस्पिटल को देख रहा था, वहीं पर दूसरी तरफ इमरान खान साहब पिम्स में थे और ऐन उसी वक्त पाकिस्तान के अंदर 2 बड़े कानून पास हो चुके थे। सुप्रीम कोर्ट का बानू पीटीआई को शिफा अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया गया है। 9 अप्रैल 2022 से लेकर जो इमरान खान साहब के साथ जुल्म हो रहा था, तो एक फैसला उसका ज़ाला नहीं कर सकते। हम चाहते हैं कि मजीद इंसाफ हो। खुद ही कहानियां बनाते हैं, पहले अस्पताल जाएगा, फिर बनी गला जाएगा, फिर नतिया गली जाएगा, फिर पता नहीं कहाँ जाएगा। ये वापस वहाँ ही जाएगा जहाँ से आया। जहाँ से जाना था वहाँ वो चला गया। मुझे लगता है कि मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के खिलाफ फिर साजिश हो गई। तलाल चौधरी साहब, इमरान खान की हुकूमत का डिक्लाइन शुरू हुआ था उस वक्त से, जब नवाज शरीफ साहब को अस्पताल ले जाया गया, सहूलत दी गई, फिर वो मुल्क से बाहर गए। आज इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है कि प्राइवेट अस्पताल ले जाया जाएगा। अगले महीने तक समाअत मुलतवी कर दी है। डर लग रहा है? हम मियां नवाज शरीफ 10 दिन 12 दिन 15 दिन उधर हॉस्पिटल में रहता है। एक दिन भी 100 से ज्यादा बंदा बाहर हॉस्पिटल में इकट्ठा नहीं हुआ। मैं नवाज शरीफ की तरह भगोड़ा नहीं हूँ। मैंने इस मुल्क से जाना नहीं, मेरा जीना मरना इस मुल्क में है। इमरान खान ने रियासत के पूरे निजाम को कामयाबी के साथ अपने सामने घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। ये साबित कर दिया है कि वो पाकिस्तान के सबसे ताकतवर आदमी हैं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे पिछले हफ्ते जो सिचुएशन डेवलप हुई पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान तरीके इंसाफ, हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान। हम सिर्फ पिछले हफ्ते के इवेंट्स के ऊपर बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे थोड़े से हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव के साथ कि पहले हिस्ट्री के अंदर क्या हो चुका है और आने वाला वक्त कैसा दिखेगा। क्या पीटीआई के लिए कुछ नरमियां जो हैं वो देखने के लिए मिलेगी? क्या हिस्ट्री खुद को रिपीट करेगी? और ये सब पिछले हफ्ते के अंदर जो पूरा एक सिनेरियो क्रिएट किया गया, उसकी क्या वजूहात हैं? और सबसे बड़ा सवाल जो खड़ा होता है वो ये खड़ा होता है कि क्या इमरान खान साहब के जेल से निकलने से पाकिस्तान के मसाइल ख़त्म हो सकते हैं और क्या पाकिस्तान तरक्की की तरफ गामजन हो सकता है? तो इस पूरी कहानी की शुरुआत होती है गुज़िश्ता हफ्ते, जब पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट एक ऑर्डर जारी करते हैं। इस ऑर्डर के अंदर ये कहा जाता है कि इमरान खान साहब को उनके ज़ाती मुअल्लिज और उनकी जो बहनें हैं उनको मिलने दिया जाए इमरान खान साहब से। वहीं पर जो सबसे बड़ा ऑर्डर इस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अंदर आया वो ये आया कि इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के अंदर शिफ्ट किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने डेडलाइन दी कि 2 दिन के अंदर अंदर ये सब होना चाहिए। इस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के आते साथ ही पूरे मीडिया के ऊपर एक तहलका मच गया। वहीं दूसरी तरफ हुकूमत के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आया और उनसे सवालात पूछे गए कि क्या आपको डर लग रहा है, क्या इमरान खान साहब जो है वो जेल से बाहर आ रहे हैं, कि क्या कोई डील जो है वो की जा रही है और क्या एस्टेब्लिशमेंट हुकूमत से नाराज़ है। वहीं पर दूसरी तरफ हुकूमती अलायंस की जो पार्टी है पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो ने भी जो है वो हुकूमत को प्रेशराइज करना शुरू किया। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर साफ था, इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल लेकर जाना था। उनके ज़ाती डॉक्टर फैसल सुल्तान मेडिकल बोर्ड का हिस्सा होंगे। ये हुक्म मिडनाइट थर्सडे तक पूरा होना था। सिक्योरिटी प्लान शिफा के लिए बना, मीडिया को भी यही बताया गया। अडयाला जेल से गाड़ियां निकली, एक रास्ता शिफा की तरफ दिखाया गया। वहां पहले से बैरिकेड्स, सायरन्स और कैमरा जमा थे। लोग इमरान खान साहब की एक झलक देखने के लिए बाहर आए थे, लेकिन इमरान खान साहब उस गेट से कभी गुजरे ही नहीं। उनकी बहन उज़्मा खानम को पिम्स ले जाया गया। तो अगर आपको ना पता हो तो पिम्स एक सरकारी अस्पताल है, वहीं पर शिफा जो है वो एक प्राइवेट हॉस्पिटल है। इमरान खान की बहनों की उनके साथ मुलाकात ये 10 महीने के बाद हो रही थी। डॉक्टर फैसल सुल्तान को एक अलग गाड़ी में शिफा भेज दिया गया। तकरीबन 3 घंटे इंतजार करते रहे। उनके पास फ़ोन भी नहीं था और बार बार यही कहा गया मरीज यानी कि इमरान खान साहब अभी कुछ देर के अंदर ही आ जाएंगे। और शिफा के अंदर फैसल सुल्तान तकरीबन 3 घंटे से लेकर 4 घंटे इंतजार करने के बाद उन्हें जो है वापस अडयाला जेल भेज दिया गया। अगले ही दिन इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ ने कहा कि सिक्योरिटी की वजह से उन्हें पिम्स ले जाया गया। हुकूमत का कहना था कि उनका जो चेकअप है वो हो चुका है और मेडिकली एग्जामिनेशन उनकी की गई है और वो फिट है। और हुकूमत का ये कहना था कि इमरान खान साहब के 2 मुअल्लिज शिफा अस्पताल से थे और उन्होंने इमरान खान साहब का मुआयना किया है और इमरान खान साहब बिल्कुल फिट हैं। सवाल ये उठा कि अगर ऑर्डर के अंदर यानी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अंदर शिफा इंटरनेशनल अस्पताल का कहा गया था तो क्यों पिम्स लेकर जाया गया? अगर पिम्स ही लेकर जाना था तो शिफा पर इतने घंटे की सिक्योरिटी ड्रामा क्यों रचाया गया?
وہیں پر دوستوں بات کرتے ہیں کہ جب میڈیا کے اوپر یہ اڈیالہ اور پمز اور جو ہے وہ شفا کے بیچ میں باتیں چل رہی تھی، وہیں دوسری طرف جو پارلیمان کے اندر ہو رہا تھا وہ بہت امپورٹنٹ ہے اور یہی اس کہانی کا سب سے امپورٹنٹ چیپٹر ہے۔ اسی دن نیشنل اسمبلی کے اندر 2 امپورٹنٹ بل جس کی کوئی بات میڈیا کے اندر زیادہ نہیں ہوئے وہ پاس کیے گئے، جو کہ پاکستان کی ہسٹری کے اندر آگے آنے والے فیوچر میں بہت زیادہ امپورٹنس کریٹ کر دیں گے۔ تو جو سب سے پہلا بل پاس کیا گیا وہ ڈیفنس فورسز آف پاکستان ایکٹ 2026 تھا اور دوسرا نیشنل کمانڈ اتھارٹی ایکٹ میں ترامیم کی گئی۔ یہ دونوں 27ویں آئینی ترمیم کے اندر امینڈمنٹس کا حصہ ہیں۔ ان امینڈمنٹس میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کا عہدہ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے، اس کی جگہ چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ کریٹ کیا گیا، یعنی کہ CDF۔ یہ عہدہ اب چیف آف آرمی سٹاف فیلڈ مارشل عاصم منیر کے پاس ہوگا۔ ڈرافٹ کے مطابق ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹرز بنے گی، یہ ہیڈ کوارٹرز CDF کے کمانڈ میں ہوگا۔ CDF اب وزیر اعظم کے پرنسپل ملٹری ایڈوائزر ہوں گے۔ تینوں افواج کی آپریشنل کمانڈ انہی کے پاس ہوگی۔ CDF کو یہ اختیار بھی ملتا ہے کہ وہ ریٹائرمنٹ اور سروس لیمٹس میں نرمی بھی دے سکتے ہیں، سوائے آرٹیکل 243 کے جس میں جو ہے وہ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے۔ دوسرا بل نیوکلیئر کمانڈ سے جڑا ہے۔ کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ لیفٹیننٹ جنرل سعید عامر رضا کو جو ہے وہ اس نئے سسٹم میں پہلا سربراہ جو ہے وہ کریٹ کیا گیا اور ان کو اس کا سربراہ بنایا گیا۔ بلز ڈیفنس منسٹری خواجہ آصف نے پیش کیے اور وزیر اعظم شہباز شریف اس وقت موجود تھے۔ اب یہ سینٹ اور صدر کی منظوری کے بعد جو ہے وہ قانون بنے گا۔ یہ بل 10 سال کا ایک نظام جو ہے وہ چینج کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ کوئی کوانسیڈنس نہیں ہے کہ یہ جو بل پیش کیے گئے ہیں یہ اسی دن پیش کیے گئے ہیں جبکہ یہ خبر جو ہے وہ میڈیا کے اندر آئی عمران خان صاحب کے بارے میں۔ تو ایک ڈیکوائے کریٹ کیا گیا کہ اٹینشن جو ہے وہ عوام کی کسی اور طرف لگائی جائے۔ وہیں پر دوسری طرف یہ جو بلز پاس کیے گئے ہیں، 2 بڑے بل میں کہوں گا یہ پاس کیے گئے ہیں اور 28ویں آئینی ترمیم بھی آنے والی ہے۔ اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اسٹیبلشمنٹ کی گرفت اور زیادہ جو ہے وہ بڑھ جائے گی حکومت کے اوپر، وہیں پر اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہا۔ پاکستان کی ہسٹری ہمیں بتاتی ہے کہ بڑے قانون جب لائے جاتے ہیں تو اس میں جو ہے وہ ڈیکوائے یا پھر ایک ڈسٹریکشن کریٹ کرنے کے لیے ایسی خبریں جو ہے وہ ہمیشہ سے ہی نکلتی آئی ہیں۔ اگر میں آپ کو مثالیں دوں تو آپ کو جو ہے وہ اکتوبر 2024 کا پتہ ہوگا 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آئی تھی۔ اس دن میڈیا جو ہے وہ جو کور کر رہا تھا وہ PTI کے پروٹیسٹ کور کر رہا تھا اور وہیں پر جو ہے وہ دوسری طرف ان کے اریسٹ وغیرہ چل رہے تھے، وہیں دوسری طرف امینڈمنٹ عدالتی جو تقرری ہیں ان کو بدل رہی تھی۔ تو کانسٹیٹیوشن کی امینڈمنٹ کے اندر کی جو ڈیبیٹ تھی اس کو کور اپ کرنے کے لیے اس کو کوریج یعنی میڈیا کوریج کے اندر دبا دیا گیا۔ وہیں پر میں اگر آپ کو دوسری مثال دوں تو اگست 2023 میں آفیشیل سیکرٹس ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں جو ہے وہ ترامیم کی گئی۔ اس وقت عمران خان صاحب کے توشہ خانہ کے کیسز چل رہے تھے اور پوری جو کنورسیشن تھی میڈیا کے اوپر وہ صرف اسی بارے میں تھی۔ پارلیمنٹ کے اندر کوئی ڈیبیٹ زیادہ نہیں کی گئی اس بارے میں اور جو ہے یہ بل جو ہے وہ پاس ہو گئے۔ تو یہ جو سارا پیٹرن ہے یہ کوئی نیا پیٹرن نہیں ہے، پاکستان کی عوام اس سے پہلے ہی جانتی ہے۔ تو ایک جو ہے وہ ڈسٹریکشن کریٹ کی جاتی ہے میڈیا کے اوپر اور جو کنورسیشن ہے اس کو اصل مدعے سے ہٹا کر ایک خبر کے پیچھے جو ہے وہ عوام کو لگا دیا جائے۔ ایک طرف جب عوام کی اٹینشن جو ہے وہ خبروں کے اوپر ہو تو دوسری طرف اسمبلی کے اندر چپ چاپ ایک امینڈمنٹ جو ہے وہ پاس کروا دی جاتی ہے جس پر کوئی ڈیبیٹ نہیں کی جاتی اور جس نے فائدہ اس سے اٹھانا ہوتا ہے اس سے وہ فائدہ اٹھاتا ہے۔ اور اس بار شفا کے جو خالی گیٹس تھے وہ ایک پرفیکٹ نوائز کریٹ کر رہے تھے۔ تو یہ جو قوانین ابھی بننے جا رہے ہیں اس کے اندر صرف ایک پرسنالٹی جو ہے وہ 3 جو کورز ہیں ان کو کنٹرول کرے گی، پاکستان کی ایئر فورسز، پاکستان کی نیوی اور پاکستان کی آرمڈ فورسز، صرف جنرل عاصم منیر صاحب کی کمانڈ کے اندر ہوگی۔ وہیں دوسری طرف حکومت ویک سے ویک تر ہوتی جا رہی ہے۔ وہیں آپ نے دیکھا جو سڑکوں کے اوپر ابھی جو صورتحال ہے، آزاد کشمیر میں آپ لے لیجیے صورتحال ہے اور جو پورے پاکستان کے اندر ابھی صورتحال ہے، ایک جو ہے وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ حکومت اور عوام کے بیچ میں کریٹ ہو چکا ہے۔ عمران خان صاحب کا کیس صرف ایک میڈیکل آرڈر نہیں تھا، یہ حکومت میں ایک دباؤ کریٹ کرنے کی بھی کوشش تھی۔ سپریم کورٹ کا کہنا تھا کہ عمران خان صاحب کو شفاق کے اندر لے کے جایا جائے، وہیں پر دوسری طرف حکومت کا کہنا ہے کہ چیک اپ ہو چکا ہے اور جو ہے وہ کوئی کنٹمپٹ ہم پر نہیں لگتا۔ ہم نے جو ہے وہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کو منوئن جو ہے وہ تسلیم کیا ہے، اس پر جو ہے وہ ایکٹ اکارڈنگلی ہم نے کیا۔
वहीं पर ये पूरी सिचुएशन हुकूमत के लिए एक बहुत ज़्यादा कंसर्निंग सिचुएशन थी। एक तरफ अगर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ये लोग ना मानते तो कंटेम्प्ट, जो कि अभी भी पीटीआई ने एक मूव किया है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो हुकूमत के खिलाफ, और अगर हुकूमत ये ऑर्डर पूरा कर देती है तो सवाल उठेगा कि वीआईपी कैदी को प्राइवेट हॉस्पिटल में क्यों लेके जाया गया और आम आवाम क्यों जो है वो धक्के खाती है एक सरकारी अस्पताल के। ये दबाव उस वक्त आया जब शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत कमजोर तर पोजीशन के अंदर है। वहीं दूसरी तरफ हमेशा की तरह एक ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस जो है वो बनने जा रहा है। 22 अगस्त को मौलाना फजल रहमान साहब ने अपने घर में एक मीटिंग की है और उस मीटिंग के बाद ये जो है वो इत्तेहाद अनाउंस किया गया है। मीटिंग में महमूद खान अचकज़ई साहब भी थे, अब सेनेट ऑपोजिशन लीडर्स राजा नासिर अब्बास भी थे उसके अंदर, पीटीआई से जो है वो असद कैसर भी उसके अंदर शामिल थे, जुनेद अकबर भी शामिल थे और जो है वो सलमान अकरम राजा भी इसके अंदर शामिल थे। ये जैसे पीडीएम बनी थी 2020 के अंदर, एग्जैक्टली द सेम उसी तरह के सिनेरियोज अब नजर आ रहे हैं। तो मौलाना फजल रहमान साहब पीडीएम का भी हिस्सा थे और अब जो है वो अपोजिशन ग्रैंड अपोजिशन अलायंस जो बन रहा है अब पीटीआई का, उसके अंदर भी मौलाना फजल रहमान अपनी जगह बनाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। मौलाना फजल रहमान के इस ग्रैंड अपोजिशन अलायंस के अंदर शामिल होने से पीटीआई को एक ग्राउंड मूवमेंट जो है वो शुरू करने के लिए मदद मिल सकती है। जेयूआईएफ का जो है वो पीटीआई के साथ इत्तेहाद करना अब थोड़ा कंसर्निंग हो सकता है हुकूमत के लिए और इस्टेब्लिशमेंट के लिए, क्योंकि उनके खिलाफ जो है वो उनकी स्ट्रीट मूवमेंट को अब रोकना बहुत मुश्किल होता है और उनकी जो स्ट्रीट मूवमेंट है वो बहुत एक बड़े पैमाने के ऊपर होती है, जिसके अंदर अब स्टूडेंट्स भी होते हैं और जो है वो जो मदरसे के स्टूडेंट्स हैं वो भी उसके अंदर शमूलियत इख्तियार करते हैं। तो दोस्तों हिस्ट्री हमें बताती है कि जब भी ऐसे इत्तेहाद बन रहे होते हैं तो टाइमिंग बहुत ज़्यादा जो है वो इम्पोर्टेंट होती है। अलायंस के कंप्लीट होने से पहले बड़े कानून जो है वो निकाले जाते हैं और आपने अभी जो है वो 2 कानून अभी देखे हैं पिछले ही दिनों जो पास करवाए गए। इमरान खान साहब का जो केस है 2 काम कर रहा है अभी, अवाम का जो है वो ध्यान हॉस्पिटल की तरफ लेके जा रहा है और उनका जो है वो ध्यान भटका रहा है और अदालत के जरिए जो है वो हुकूमत पर प्रेशर भी बनाया जा रहा है। और गुज़िश्ता हफ्ते जो पूरा इवेंट हुआ है उसके बाद बहुत सी कुछ चीज़ें जिसको एनालाइज करना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो भी हमें देखना होंगी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो उसकी दरख्वास्त दे दी है, लेकिन इसके अंदर इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी का नाम उन्होंने नहीं लिया और जो है वो सेक्रेटरी इंटीरियर का नाम उन्होंने लिया है, यानी कि मोहसिन नकवी साहब जो कि सेक्रेटरी इंटीरियर के बॉस हैं उनका नाम नहीं लिया गया और उनको उस पटिशन के अंदर जिम्मेदारी नहीं दी गई, बल्कि उनके सेक्रेटरी को कहा गया कि वो जिम्मेदार है। तो इससे जो है वो बहुत सारे सवाल उठना शुरू हुए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसा क्यों कर रही है, हालांकि जिम्मेदारी जो है वो इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी पर जो है वो ज़्यादा आती है। जेल की बात कर लीजिए, सिक्योरिटी की बात कर लीजिए, सारा इंटीरियर मिनिस्ट्री जो है वो उसको मैनेज करती है। मीडिया के अंदर एक सोच है कि वो मोहसिन नकवी के साथ एक सॉफ्ट कॉर्नर रखा जाए। मीडिया के अंदर एक सोच है कि कोई लेवरेज क्रिएट करने के अंदर मोहसिन नकवी जो है वो अपना किरदार हासिल कर सकते हैं, अब यानी कोई नरमी जो है वो हासिल कर सकते हैं या कोई जो है वो रास्ता निकाल सकते हैं इसके बीच में। दोस्तों यही सोच जो है वो बताती है कि पीटीआई भी किसी भी दूसरी सियासी जमात की तरह इसी सिस्टम का हिस्सा है, अब जो आखिर में एस्टेब्लिशमेंट की तरफ भी देखते हैं। आप ये भूल जाइए कि पीटीआई बगैर किसी डील के इमरान खान साहब जो है वो बाहर निकाल सकते हैं और जो है वो इमरान खान साहब जेल से वापस आ सकते हैं, ऐसा इस सिस्टम में नहीं हो सकता। हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में बात करें तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की आप ले लीजिए, उन्होंने जो है वो डील से इनकार किया और उनको जो है वो पॉलिसी के पंदे तक जाना पड़ा, लेकिन जो है वो कीमत उनको जो है वो अदा करनी पड़ी है उसकी। नवाज शरीफ साहब ने 2000 में सऊदी ब्रोकर्ड एक डील थी उसको कबूल किया, उनकी जो है वो जान बच गई। अब लेकिन जो है वो डील वाला वज़ीर आज़म का ठप्पा आज तक नवाज शरीफ साहब पर लगा हुआ है और उनकी पूरी हुकूमत पर लगा हुआ है। अगर बात करें तो इमरान खान साहब ने वो भी बुरा वक्त उस तरह नहीं देखा है जिस तरह के जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ अब जो किया गया, और वहीं पर आप देखते हैं जब नवाज शरीफ साहब के खिलाफ मुशर्रफ ने कू किया, अब तो वो सिचुएशन अभी उस नहज पर इमरान खान साहब की इस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं गई है। वहीं पर जो क्रैकडाउन MQM पर किया गया वो आप पीटीआई के ऊपर ऐसा अभी नहीं देखते कि उनको बिल्कुल डिसमेंटल अभी जो है वो नहीं किया गया उस तरह जिस तरह के MQM को कर दिया गया था। लेकिन ये बात इमरान खान साहब को भी पता है और उनके जहालों को भी पता है कि अगर इमरान खान साहब कोई डील कर लेते हैं तो उनका पूरा पॉलिटिकली कैरियर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और उनका जो बयानिया है वो सियासी बयानिया उनका कोई नहीं रह जाएगा। इमरान खान साहब का पूरा बयानिया ही इस बात पर था अब कि वो जो है वो डील कभी नहीं करेंगे और पाकिस्तान को कभी नहीं छोड़ेंगे, जो कि अभी तक उसके ऊपर वो कायम है। और यही वो वजह है कि इमरान खान साहब की पूरे पाकिस्तान के अंदर आज भी पॉपुलैरिटी है जब तक कि वो जेल के अंदर है। जैसे ही वो डील कर लेंगे उनकी ये पॉपुलैरिटी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और पीटीआई जो है वो धड़ों के अंदर बंट जाएगी।
دوسری طرف لوگ بات کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو ہے وہ ڈیل ہو رہی ہے، لیکن جو حقیقت ہے اس سے بالکل برعکس ہے۔ جب تک فیلڈ مارشل عاصم منیر اس عہدے پر ہیں اور کبھی بھی جو ہے وہ یہ ڈیل نہیں ہو سکتی عمران خان صاحب اور عاصم منیر صاحب جب تک اپنے عہدے کے اوپر ہیں۔ یہ جو نیا سی ڈی ایف کا سسٹم آیا ہے اس کے بعد ان کی کمانڈ اور مضبوط ہو گئی ہے پاکستان کے سسٹم کے اوپر۔ تو نتیجہ کیا ہے؟ عمران خان صاحب جو ہے وہ شاید کسی میڈیکلی یا عدالتی وجہ سے باہر تو آ جائیں، ان کی جو ہے وہ رہائی تو ہو جائے، لیکن حکومت میں اس وقت تک نہیں آ سکتے جب تک جو ہے وہ آرمی چیف اپنی پوزیشن نہیں چھوڑتے، جو کہ اب فیلڈ مارشل بن چکے ہیں۔ تو 3 سال کے بعد یہ بات بالکل کلیئر ہو چکی ہے، اور اگر آپ کے دماغ کے اندر ابھی بھی کوئی شک و شبہ ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت عاصم منیر صاحب کے ساتھ چل سکتی ہے، تو یہ آپ کی سب سے بڑی بھول ہے۔ تو جب تک پی ٹی آئی کوئی ایسا پلان نہیں لے کر آتی کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو کمزور کیا جائے اور ان کی جو گرفت ہے آرمی کے اوپر یا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر یا پوری کمانڈ کے اوپر ان کو ویک کیا جائے کسی طرح، اس کے علاوہ کوئی اور چارہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس نہیں ہے۔ دوسرا جو رستہ ہے وہ ایک ڈیل کے ذریعے ہوگا، جسے عمران خان صاحب کہتے تھے کہ میں این آر او کبھی نہیں لوں گا، میں پاکستان سے کبھی نہیں جاؤں گا۔ تو وہ ایک پولیٹیکل ڈیتھ عمران خان صاحب کو ہی پتہ ہے کہ وہ جو ہے وہ ان کی ہو جائے گی اگر وہ ڈیل جو ہے وہ لے لیتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ عاصم منیر صاحب، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب 2035 تک یعنی 2035 تک کہیں نہیں جا رہے۔ تو پی ٹی آئی نے جو کنٹمپٹ آف کورٹ کے اندر محسن نقوی کو ایڈ نہیں کیا، اس سے ان کو کچھ نرمی تو شاید مل جائے، کچھ تو جو ہے وہ کوئی لیوریج جو ہے وہ کریٹ کر لے پی ٹی آئی، لیکن اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ عمران خان صاحب جب تک جیل کے اندر ہیں ان کو یوز کیا جائے گا کوئی بھی حکومت کو اپنے لحاظ سے چلانے کے اندر۔ تو عمران خان صاحب کو جیل کے اندر پتہ بھی نہیں ہوگا، جو کہ بہت زیادہ انفارچونیٹ ہے، اور پی ٹی آئی جو ان کی جماعت ہے وہ جو ہے وہ ناچتی رہے گی کسی اور کے اشاروں پر، اور اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کا یا کسی اور دوسری پولیٹیکل پارٹی کا قصور نہیں ہے، یہ قصور ہے ایک ایسے سسٹم کا جس کے اندر پاکستان دہائیوں سے پھنسا ہے۔ تو 2 چیزیں یاد رکھیں دوستوں۔ تو پہلی یہ کہ جو ہسپتال کی جو خبر نکلی وہ ایک ہفتے کے لیے تھی، ایک ڈیکوائے، ایک ڈسٹریکشن تھی، اور یہ جو بل جو پاکستان کے اندر پاس کیے گئے اسی ہفتے، وہ اس کے اوپر ڈسکشن کرنا زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس کے بارے میں کوئی بات نہیں کی گئی۔ پاکستان کی اگلی دہائی کا فیوچر لکھ دیا گیا، اور پاکستان ویسے ہی چلے گا جیسے جو ہے وہ پہلے چلتا ہے۔ عدالتیں میڈیکل آرڈر تو دے سکتی ہیں، لیکن رہائی کا آرڈر وہ تب تک نہیں دے سکتی جب تک کہ ان کو اشارہ کہیں سے نہ آئے۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو دوبارہ اڈیالہ جیل جو ہے وہ بھیجا گیا۔ دوستو ہمیشہ کی طرح ویسا ہی ہوا ہے پاکستان کے اندر جیسا ہمیشہ سے ہوتا ہے۔ آنے والے دنوں کے اندر 28ویں آئینی ترمیم بھی آ جائے گی، اور پاکستان ہم جو ہے وہ عوام ایک ڈسٹریکشن کی طرف لگ جائیں گے، اور وہیں دوسری طرف ایک آئینی ترمیم جو ہے وہ پاس کروا لی جائے گی، اور یہ سسٹم ویسے ہی چلتا رہے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔